बिस्मिल्लाहिर्रहमान अर्रहीम। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं जो एक अंदोनाक और वहशतनाक साहने रूनुमा हुआ शिकारपुर में मस्जिद में 61 नमाजियों के जनाजे उठे और बहुत सारे लोग ज़ख्मी हैं। बदतरीन दहशतगर्दी इन ख़वारिज और तकफ़ीरियों की तरफ से जुल्म, ये पुरानी जो तारीख़ में जैसे बागी गिरोह हमेशा जुल्म करता रहा, इस्लाम दुश्मन कार्रवाइयाँ, लेकिन इंशाअल्लाह वक्त करीब है। हमें बहुत ही दानिशमंदी से और अक्लमंदी से एक लाहे अमल बनाना होगा, फ़ैसले करने होंगे। मैं बचपन में एक मंज़र याद है नाज़रीन, जब भक्खर में एक बचपन में हम गए, शायद ये 79 की बात है, एक ऐसा कौम का मंज़र बना जो आज तक दिल में जगमगा रहा है और तरस रहे हैं कि वो मंज़र दोबारा नज़र आए। मुल्क के तमाम उलमा, मुल्क के ख़तीब, मुल्क के तमाम ज़ाकिरीन, मातमी संगतें, शुअरा, अदीब और तमाम तड्डेदार, मसाजिद की कमेटियाँ, मुल्क भर के तमाम अज़ादार हाथ में हाथ डालकर एक सफ़ में खड़े थे, जहाँ क़यादत नसीब हुई उस अज़ीम रूह परवर इज्तिमा में क़ायद अल्लामा मुफ्ती जाफ़र हुसैन आलल्लाहु मक़ामा। एक ताकत थी, वलवले थे। आपको इल्म है कि यकजहती और वहदत के अंदर अल्लाह ने बहुत बेपनाह ताकत रखी, और दुनिया में आपने देख लिया जहाँ भी अच्छी क़यादत और सही कौम की रहनुमाई हुई है, वहाँ तो बड़े बड़े शहनशाहों के ताज ज़मीन पर गिरे और बड़ी बड़ी फ़ौजें पसपा हो गईं। ये आप देख चुके हैं। ईरान में आला क़यादत थी, उन्होंने शहनशाहियत के तमाम अज़ाइम को खाक में मिलाकर इस्लाम की तौक़ीर का अलम बुलंद करके दिखाया। क़यादत, कौम, यूनिटी, ताकत, ईमान, हिकमत अमली, बसीरत, दानिशमंदी जब मिली तो टैंक, तोपें, जहाज़, हेलीकॉप्टर, असलहे नाकाम हुए। मुल्क तरक्की की राहों पर। लबनान में देख लें, आपके सामने, ये तो दहशतगर्द गिरोह है, वहाँ तो दुनिया की सेकंड आर्मी, दुनिया का निज़ाम, आलमी क़ुव्वतें, लेकिन उस क़यादत के बाबसीरत, शजाआना और बहादुरी के फ़ैसलों से फ़कत अपनी कौम को हिफाजत नहीं दी, बल्कि 7 दीगर मुल्कों में भी फातिहाना अंदाज में कामयाबियाँ हासिल की। इराक़ में देख लें, किस कदर दुश्वार रास्ते थे। आयतुल्लाहिल उस्मा आक़ा सिस्तानी के एक हुक्म और इशारे पर पूरे मुल्क के अंदर तब्दीली पैदा हुई। इसलिए बहरैन में देख लें, ये क़ायद और कौम किस तरह फ़ातह बनकर अपने मुल्क की बेहतरी के लिए आगे बढ़ रहे हैं और इंशाअल्लाह कामयाब होंगे। यमन में जहाँ भी आप तमाम इस्लामी और क़ुरान के क़वानीन और उसूलों पर अमल पैरा होंगे, दुश्मन नाकाम होगा, कौम का वक़ार बुलंद होगा और आप हिफाजत कर सकेंगे। वो मंज़र देखा कि अल्लामा मुफ्ती जाफ़र हुसैन की क़यादत में जब इस्लामाबाद में कौम को उस बुज़ुर्ग और ज़ाहिरन नहीफ़ और ज़ईफ़ी का आलम, लेकिन उस क़ायद में जो ईमान और बसीरत की क़ुव्वत और यकजहती का माहौल, और तमाम कौम हाथ में हाथ डालकर जब इस्लामाबाद पहुँचे, जब एक ख़ास ब्रांड का इस्लाम की तस्वीर वहाँ पेश की गई और जबर के साथ आज़ादियों को सल्ब करने की कोशिश की गई, तो फिर आपने देखा कि इस्लामाबाद में कौम ने
وہ तारीख़ रकम की जो तारीख़ में हमेशा ज़िंदा रहेगी। जी अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब मौलाना साहब, मैं मोहम्मद याकूब लंदन से बोल रहा हूँ। मोहम्मद याकूब, बिस्मिल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे। आपका प्रोग्राम सुन रहा हूँ और फिर सुभान अल्लाह है ना कि अल्लाह ताला हम लोगों को शैतान के शर से बचाए। आमीन। और मौलाना साहब, इसका मुकाबला करने के लिए हम लोगों को तैयार रहना चाहिए। बिल्कुल। और फिर यहाँ एक ही मेरे पास हाल नजर आ रहा है कि कोई भी एक नौकर हर मस्जिद के बाहर या हर माँ बाप के बाहर 2 कुत्तों के साथ रख दो, क्योंकि शैतान के लिए कुत्ता काफी है। कुत्ते को शैतान की बहुत जल्दी पहचान हो जाती है। सही। तो अंदर हम लोग नमाजें पढ़ते हैं, फिर हम लोगों को फिक्र नहीं, फिर ये अंदर नहीं आ सकता, क्योंकि शैतान की जो है ना लहर, ये कुत्ता बड़ी जल्दी समझता है। मैंने ये सुना है किसी से, और मेरा अपना भी ये ख्याल है कि कुत्ते की वजह से शैतान जो है ये दूर दूर तक भागता है। तो मेरी दुआ है कि हम लोग इस शैतान का मुकाबला करते रहे और कभी भी इससे हार ना मांगे, क्योंकि हार मानना जो ये मुसलमानों का और मोमनों का सेवा नहीं कि शैतान के सामने सिर झुका दे। इसका मुकाबला करना है और हमेशा इसके साथ लड़ना है और अपनी हिफाजत तो खुद करनी है इंशाअल्लाह। पूरी जमा मर्दी। तो जनाब का शुक्रिया। मौला आपको सलामत रखे, आबाद रहें। आपने मोहब्बत फरमाई, और कुत्ता तो हैवान है लेकिन उसमें एक वफा है, वो मालिक को पहचानता है, वो घर की हिफाजत करता है। ये ऐसे डाकू, ऐसे खूनखार हैं जो इस्लाम का लिबादा ओढ़कर, ज़ाहिरन दाढ़ियों के साथ इस्लामी शक्ल बनाकर और सजदे और नमाज़ों के लिबास में छुप कर ये वार कर रहे हैं। ये वो साजिश है जो पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के ज़माने से चली। वहाँ भी जो मफाद परस्त थे उन्होंने इसी तरह की साजिशें की और इस्लाम को नुकसान पहुँचाया। जी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। किबला के हाल ने? ठीक हो? खैरियत ना लो? मैं जलाल खान पे बुलाना के हाल ने? जी खान साहब, दुआएं, मौला आपको सलामत रखे। आप खैरियत से? जी अल्हम्दुलिल्लाह। किबला बहुत अच्छा प्रोग्राम है। ते मैं तो सिर्फ पूछना चाहता भाई, जिस तरह हम साने आए शिकारपुर होया, इत्थे सानू ये दसो कि भाई साडे वास्ते के हुक्म है? साडी जान माल साडा तो सब कुछ हाजिर है। सानू ये दसो कि असां जिवें जवान आ, साडा के हक के बनदा, साडे लई के आर्डर है, तुसां सानू के आखदे हो? असां उस तरीके नाल जेड़ा चलिए, क्योंकि ये तो सरेआम ज़्यादती है कि जुमा पढ़न जांदा कोई ते नमाज अपने रब दी बारगाह को पेश होंदा है, ते उस दे नाल तुसां धमाके करके ते ये ते सरेआम ज़्यादती है। हुण जमातां किदे गईयां, सब कुछ किदे गया? साडे लई दसो कि साडे लई के हुक्म है? साडी जान माल सब कुछ हाजिर है। मौला सलामत रखे। यकीनन आपके जज्बों को मैं सलाम पेश करता हूँ। आपकी जवानियाँ सलामत रहें। आप हमारे दस्त बाजू हैं, कौम की इज़्ज़त हैं, रीढ़ की हड्डी हैं। इंशाअल्लाह मैं उसी मौजू पे अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि हमें संभलने की ज़रूरत है और तमाम कायदीन को अब सर जोड़कर एक बेहतरीन, भरपूर, जानदार लाहे अमल देने की ज़रूरत है। जी अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। जी अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम मौलाना साहब, मैं सीधा ज़ैनब बात कर रही हूँ जर्मनी से। जी बेटे बिस्मिल्लाह। मैं ये जो शिकारपुर में बहुत जुल्म हुआ है, इस वाक़े की शदीद मजम्मत करती हूँ। हमारे सबका दिल बहुत परेशान है, गमगीन है जो ये जुल्म हुआ है। और इस वक्त ज़रूरत है, जिस तरह आप भी पहले बयान कर रहे थे माशाल्लाह, के इस वक्त ज़रूरत है हमारी पूरी कौम को, शिया कौम को भी और दूसरे सब मुसलमानों को, ये भूल करके कौन शिया है कौन सुन्नी है, ये हमारे मुल्क की सलामती का मसला है कि पूरी कौम इकट्ठे होकर, और ख़ास तौर पर हम भी अपने कायदीन की सरपरस्ती में एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे और इस तरह आवाज़ बुलंद करें कि सबको पता चले हम एक हैं और हमारी बात में कोई प्रेशर हो, प्रेशराइज होकर हुकूमत
कुछ ठोस इक़दामात करे और इन लोगों को जो बेगुनाह लोगों के साथ इतना जुल्म कर रहे हैं, ताकि इसके खिलाफ ठोस इक़दामात उठाए जाएं और ताकि मजीद बेगुनाह लोगों का यूं जान ज़ाया ना हो। बेशक बेशक बेशक। मैं आपके जज्बे, आपकी दुआएं, आपकी ताज़ियत मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम देख रहे हैं। अल्लाह आप हमारी बहनों बेटियों के पर्दे इज़्ज़तें सलामत रखे और इंशाअल्लाह आमीनों में इस वक्त हमारी ये दुआ है कि बस अल्लाह ताला जल्द अज जल्द हमारे इमाम का ज़हूर फरमाए, ताकि वो एक इस नस्ल यजीद को इंशाअल्लाह खुद इनसे इंतकाम ले। इंशाअल्लाह ये खवारिज और तकफीरी नाकाम होंगे, जहन्नम का ईंधन बनेंगे, तारीख़ुल अबद में लानत बनेंगे। इस्लाम ज़िंदा रहेगा, कुरान ज़िंदा रहेगा, हक़ की आवाज़ ज़िंदा रहेगी। ये मारना मरना मेयार फ़तह नहीं, फ़तह यह है कि इंसान अपने उसूलों पर कारबंद रहे, हक़ को न छोड़े और मौला के अलम को पूरी जान फिशानी से बुलंद रखे। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब मैं सईदा लंदन से। जी बाजी सईदा, अल्लाह आपको सलामत रखे। जी फरमाइए, आपके क्या जज्बात, क्या राय, क्या तजवीज़ है? मौलाना साहब क्या बताएं, जज्बात, दिल रो रहा है। सही मैं बात। भी इसकी मजम्मत करती हूँ कि वो करबला का सिलसिला अभी तक थमा नहीं है, तो मौलाना साहब ये थमेगा भी नहीं कि जब तक हमारे मौला नहीं आएंगे। हम अपने इस्तग़ासा पेश करते हैं, गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं, हमारे अपने गुनाह हैं जो आगे आ रहे हैं और मौला को इज़्ज़त नहीं मिल रहा। हमें चाहिए कि सब एक हो के, पहले तो हुसानी एक होना, जैसे कल मौलाना आब्दी साहब बहुत अच्छी बात कर रहे थे कि इत्तेहाद बैन मुस्लिमीन की तो बात करते हैं, पहले इत्तेहाद बैन मोमिनीन को इकट्ठे होना चाहिए, एक प्लेटफॉर्म पे होना चाहिए। और असल में क़यादत को एक भरपूर जानदार लाहे अमल बना के कौम हाजिर है, वसाइल हैं, हम करोड़ों की तादाद में हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम हर जगह भरपूर हिफाजत करके इनको मिलिया मेट कर सकते हैं। लेकिन उसमें वाक़ई बात वही है कि अवाम के लिए जो लीडर है और जो क़यादत कर रहे हैं उनको एक लाहे अमल अब देना होगा, ये वाजिब है और ज़रूरी है। न हुआ कल रोज़ माशर तमाम मुजरिम करार पाएंगे। मौलाना साहब ये क्या करेंगे, ये दो लाइनें मजम्मत की कह के तो खामोश हो जाते हैं, इनका कुछ नहीं जाता। अब हमारी अपने जो जितने हुसैनियत जिस दुनिया के जिस मुल्क में भी रहते हैं, वो सारा अपना पाकिस्तान के जो पाकिस्तान में रहते हैं, मैं कहती हूँ कि इनको पाकिस्तान की हुकूमत को कोई टैक्स ना दे। ये टैक्स लेके हमारे लिए क्या करते हैं, हमें हिफाजत तक नहीं दे सकते। सारा टैक्स जमाओ, खुमुस जमाओ, ज़कात, सदका, जो कुछ है हमारा एक जगह पैसा जमा, और हमारे अपने बच्चों को फोर्स बनाएं, उनकी एक कमेटी बनाएं जो कि अपनी इमाम बारगाहों की हर जगह ही उनको बेरोजगार भी हैं, एक उनको रोजगार दें, पैसे दे के उनको अपने बच्चों को आगे लाएं और वो अपनी हमारी हिफाजत करें। इस गवर्नमेंट को कोई चीज़ ना दे, ना टैक्स दे, ना कोई चीज़ दे। भाई सईदा, हमें इस्लाम ने, मैंने यही अर्ज़ किया कि इस्लाम ने दिफा का हक़ वाजिब करार दिया। अम्मा ताहरीन अलैहिस्सलाम ने अपने ज़माने में हर जगह दिफा किया और ज़ालिमों को नाकाम बनाया। करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इतने ज़ख्मी थे, फिर भी एक दिफा और बहादरी की तारीख़ रकम की। तो आज हमें दिफा का हक़ है, हमें करना चाहिए और इसके लिए अब लाहे अमल बनना चाहिए, वरना ये बहुत बड़ा जुर्म होगा कौम के सामने भी और खुदा के सामने भी। बिल्कुल मौलाना साहब, यहाँ भी अगर कोई भी आप प्रोटेस्ट करते हैं या धरना करते हैं, हमें ज़रूर इतला दीजिएगा, हम सारे आएंगे, सबको इतला देंगे, हम सारे इंशाल्लाह आपके साथ हैं। जिस तरह भी कहेंगे हम सारे हुसैनी सारे आपके साथ हैं। अल्लाह जो उलमा फैसला करेंगे हम सब आपके साथ। आबाद रहें, अल्लाह आपके जज्बों को सलामत रखे और हर दुख से महफूज रखे, और आपकी दुआओं के सदके और कौम की वहदत के सदके इंशाअल्लाह शहदा का खून रंग लाएगा और इनके गले में वो फंदा डलेगा और डल रहा है, और इंशाअल्लाह ये वासिल जहन्नम होंगे। जी अस्सलाम अलैकुम। जी अस्सलाम अलैकुम। टीवी की आवाज़ अगर बंद कीजिए, आप हमारे साथ हैं लाइव। जी अस्सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम मौलाना, मैं मिसेज अली बोल रही हूँ लंदन से। जी बिस्मिल्लाह बहन। ये जो क्या कहते हैं वाक़या शिकारपुर का हुआ है, जी जी, मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं क्या कहूँ, इसके लिए क्या अफसोस कर, बल्कि अब तो अफसोस करने का जुमला या वर्ड जो है वो बेमानी होकर रह गया है। सही कह रहे हैं। इतनी लाशें उठा चुके, देख चुके हैं इतनी लाशें कि अब हम मतलब ये सब चीजें जो है एक मसनूई चीज नजर आती है। सही कह रहे हैं, यही मेरे जज्बात हैं, यही सब सोच रहे हैं।
بہن بالکل صحیح. آپ کے تھرو آپ کے پلیٹ فارم سے میں قوم سے اگر شاید کہ کسی کے دل میں میری بات ہی اتر جائے کہ خدا کے لیے علماء کا احترام کرنا سیکھو اور ان کے پیچھے جمع ہو، کیونکہ ایسے ہی یہ نہیں کہا گیا کہ عالم کی شکل دیکھنا عبادت ہے، یہ ایسے ہی جملہ نہیں کہا گیا، اس کے پیچھے بہت سی باتیں چھپی ہوئی ہیں. اسی طرح سے اپنے مرجوں کے پیچھے رہو، ان کو فالو کرو، تقلید کرو، یہی لوگ جو ہے ہمیں کنارے تک پہنچا سکتے ہیں اور کوئی نہیں، کیونکہ یہ لوگ ہمارے مرجے چاہے وہ آقائے سیستانی ہوں یا ہمارے آقائے خامنائی ہوں، یہ نائب امام ہیں. اگر ہمارے امام اس وقت ہم میں موجود نہیں ہیں تو ان کے نائب ہمارے درمیان موجود ہیں، ہم ان کی طرف ہم دیکھ رہے ہیں اور انہیں معلوم ہے کہ کیا ایکشن لینا ہے اور کس وقت لینا ہے. بس آپ ہماری بہن ہیں، آپ نے بڑی روح پرور بات کی، بہت ہی جاندار اور افسردگی کا ایک دلی میسج دیا. انشاءاللہ اسی بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں، شہداء کے خون سے وفا کریں، اور وہ بوجھ ہمارے کندھوں پر موجود ہے اور ہم مقروض ہیں. بہت شکریہ ہماری بہن. اور ہمیں انتظار کرنا چاہیے، ایکشن کا ہمیں انتظار کرنا چاہیے، کیا ایکشن مطلب کیا گائیڈ لائن ہمیں ملنے والی ہے. میں یقین رکھیں یہ اللہ کی طرف سے حکم آئے گا. جی تھینک یو بہن، بہت شکریہ. مولا آپ کو سلامت رکھے. آپ کی دعائیں احتجاج پہنچ گیا. انشاءاللہ اسی کے صدقے میں ایک گلدستہ ایسا بنے گا جس سے شہداء کے خون نے جو شجر اسلام کو آبیاری کی ہے انشاءاللہ اس کا ہم ثمر دیکھیں گے. انشاءاللہ تھینک یو. خدا حافظ. اللہ آپ کو زندگی دے. خدا حافظ. فی امان اللہ. جی کون ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام مرشد صاحب. جی بھائی علی جان شاہ صاحب، آپ خیریت سے؟ اللہ آپ کو صحت دے. دعا کریں سید بادشاہ. مولا سلامت رکھے، آباد رہیں. بس افسردہ ہیں. دیکھیے یہ احتجاج کا ماحول ہے اور بے بسی اتنی ہے، ہم یہاں سے بیٹھ کے اپنا درد دل تو کہہ رہے ہیں لیکن شرمندگی بھی ہے. بعض بار وہی باتیں کرنے میں بھی جی نہیں چاہ رہا، سنیں تو کیا سنیں. مشکل گھڑی ہے. آپ فرمائیے بھائی علی جان شاہ صاحب. میں سرکار صرف اتنی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کی بصیرت بھری باتیں ہم تک پہنچ رہی ہیں. آپ کا شکریہ کہ آپ نے اتنی بصیرت بھری بات کی ہے. تو سرکار میرے سوال ہی سمجھ لیں لیکن نثر کی ضرورت میں کہ یہ جو اب ہو رہا ہے ہمارے ساتھ کئی سالوں سے، کم از کم میرا خیال ہے 20-30 سالوں سے ایسا ہی. یہ بھائی علی جان شاہ صاحب 1980 میں ضیاء الحق ڈکٹیٹر نے جب اس کے گھٹنے ٹکوائے اور آزادی لی لوگوں نے اپنے زور بازو سے، اس وقت اس نے اس ظلم کی اور تعصب کی، دہشت گردی، کلاشنکوف، منشیات، تمام برائیوں کی بنیادیں اس نے رکھیں جو اب فوج اس کو اکھیڑنا چاہتی ہے. اور انشاءاللہ قوم ساتھ دے تو اچھا جرنل اور اچھا سپہ سالار ملا ہے. یہ بہت لمبی جڑیں ہیں، ظاہر ختم کرنے میں بھی وقت ملے گا لیکن نتیجہ ملے گا. آپ فرمائیے. جی سرکار، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے ہمیں سپہ سالار اچھے ملے ہیں اور اللہ نے دیے ہیں، ایسا ہی ہمیں شیعہ قوم کو لیڈر بھی اچھا مل جائے. یہ جو کیا جا رہا ہے سرکار کے 3 دن کا سوگ منا لو اور دامن جا کے گھر میں بیٹھ جاؤ، یہ تماشا کب ہمارے ساتھ تک رہے گا، کب تک رہے گا؟ اس تماشے سے بھی ہم تنگ ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایکشن لینا کب ہے کب نہیں. یہ تو ایسا ہی ہے کہ جب چڑیاں چگ گئی کھیت، آپ پچھتائے کیا ہوت جب چڑیاں چگ گئی کھیت. جب کوئی بھی باقی نہیں رہے گا تو اس وقت ایکشن آئے گا بھی، تو اس ایکشن کا مطلب یا مقصد کیا ہوگا؟ صحیح بات. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ جیسے بصیرت باریک بینی کی نظر رکھنے والے علماء اکرام جو ہیں ہمارے، آپ ایک ایسا لائے عمل تیار کریں اور پاکستان میں بھی مومنین کو بھی اور علماء تک اپنی یہ صدا اور ہماری پہنچائیں کہ ہمیں یہ ایک تحفظ جو ہے نا، سب سے پہلے عزت و ناموس کا ہماری کا اور ہماری جانوں کا تحفظ جو ہے نا وہ سب سے پہلے ہونا چاہیے. اگر اس کے بعد بھی ایسا ہی ہوتا ہے
تو پھر قوم کو کیا کرنا چاہیے؟ میں آپ پھر قوم کے کیا کہیں گے کہ قوم کو پھر کیا کرنا چاہیے؟ شکریہ سر. تھینک یو جزاک اللہ. یہی ایک آواز ہے جو قرآن اور کربلا سے ہمیں ملی کہ آپ دانائی اور بہادری سے مل بیٹھیں، کروڑوں کی تعداد میں ہیں، وسائل ہیں، سب ایک ہو کر لائے عمل بنائیں. 500 نمازی شکارپور مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے. اگر قائدین اور تنظیمیں اس بات کی پلاننگ اور منصوبہ بندی کریں تو 2-4 آدمی نمازیوں کی حفاظت کے لیے پیش کرنا، متعین کرنا، ان کو ٹریننگ دینا کوئی مشکل کام نہیں ہے. یہ آسان ترین کام تھا. اگر نقصان بھی ہوتا تو اتنے بڑے نمازی اور مسجد کی حرمت اور اتنے بڑے نقصان سے ہم بچ سکتے تھے. بہت ساری چیزیں انشاءاللہ اس پر بھی ایک بات سیر حاصل اور جامع اور مفید انداز میں کرنے کی ضرورت ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبلہ ہمارے بھائی کون کہاں سے؟ جی میں ویل سے بول رہا ہوں، اظہر خان بول رہا ہوں. جی اظہر خان بسم اللہ، آپ فرمائیے کیا کہنا چاہیں گے میرے بھائی؟ میں یہ فرماتا ہوں کہ ان کے لیے پوری عوام رو رو کے اور پورے پاکستان رو رو کے یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ ہم کو کیا کرنا چاہیے. عراق میں، پاکستان میں یہ ہر فرائیڈے کو ڈر لگتا ہے، ہر فرائیڈے کو یہی حساب ہوتا ہے. تو دوسری بات یہ، وہ ایک حکمران تھا اور ایک وزیر تھا، تو اوپر سے بیر گرا تو وہ کہتا ہے میرے منہ میں ڈالو، تو دوسرا کہتا ہے، وہ بادشاہ اس کو کہتا ہے کہ کل میرے منہ پہ کتا پیشاب کر رہا تھا تو نے ہٹایا نہیں. تو یہ وہ لوگ ہیں، یہ سمجھتے نہیں ہے کہ ہم کیا کریں. بہرحال آپ اس کاروان میں شامل ہوں. ہم سب اپنی توانائیاں، صلاحیتیں، اپنا ذہن، فکر مجتمع کریں، آواز بھی بلند کریں. احتجاج بھی حق ہے، وہ اپنی جگہ اسلام نے ہم پر لازم قرار دیا ہے، لیکن عملی قدم اٹھانا، جیسے قرآن نے فرمایا کہ ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، کیونکہ یہ باغی گروہ ہے. یہاں کوئی قانون، آئین، کوئی اخلاق، اسلام، دائرہ کچھ بھی یہاں نہیں ہے. یہ خوارج ہیں جو کریم ابن کریم یتیم پرور امام علیہ السلام سے بھی انہوں نے جنگ کی، اور یہ خوارج آج تک چل رہے ہیں. اور ان کو جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم قبلہ. جی بسم اللہ. کون ہمارے بھائی؟ قبلہ نقوی صاحب. جی بسم اللہ نقوی صاحب، اللہ آپ کو صحت دے، زندگی دے، اور ہماری یہ مشکلات کم ہوں، قائم رکھے، آمین. اور قبلہ میں سب سے پہلے بڑی جلدی بات ختم کروں گا، ٹائم نہیں ہے. پہلے تو میں سب سے پہلے یہ جو بات آج کل چل رہی ہے کہ علماء کے خلاف ہونا اور علماء کے مرجع کے خلاف ہونا، یہ ایک ایسی بات شروع ہو چکی ہے، ہم یہ چیز کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہم اپنے علماء کے اور مرجع کے خلاف ہوں. یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا. ہمارے سر پہ ان کا سایہ ہے تو ہم بھی قائم ہیں. لیکن میں صرف قبلہ ایک چھوٹا سا سوال کر کے بات ختم کرتا ہوں. مجھے صرف آپ اتنا بتا دیں کہ 5 کروڑ عوام پاکستان میں شیعہ بستے ہیں، ان میں کوئی ایسا ابھی تک پیدا نہیں کر سکے ہم جو عارف حسینی بن جائے یا مفتی جعفر بن جائے. کہ ہمارے پاس کوئی اتنی وسائل یا اتنی عقل سمجھ سوچ نہیں ہے کہ ہم ایک اور عارف حسینی جیسا لیڈر یا مفتی جعفر جیسا لیڈر پیدا کر سکے تاکہ ان لیڈروں سے جان چھوٹ جائے جو ہمیں ہر حالت میں ہمیں بربادی کی طرف لے کے جا رہے ہیں اور ہمیں لولی پاپ دے دے کے ہمیں سلا کے مروا رہے ہیں، اور 27,000 آدمی ہم مروا چکے ہیں. تو ان سے جان چھوٹ جائے. ہماری قوم ابھی بیٹھ کے فیصلہ نہیں کر پائے گی کہ کوئی ایسا لیڈر دے ہیں جو عارف حسینی بن جائے یا مفتی جعفر جیسا مخلص لیڈر مل جائے ہمیں. یہ میرا آپ سے سوال ہے. تھینک یو جی، مہربانی، شکریہ. بس یہی قبلہ سوال ہر ذہن، ہر فکر میں، ہر ذی شعور کا یہی سوال ہے. اور ہم دست بستہ پوری قوم، پورے مظلوم، میں نے مثالیں بھی دیں ایران کی، عراق کی، لبنان کی، بحرین کی. وہاں بہت طاقتور حکومتیں تھیں جنہوں نے ہر چیز پر تسلط قائم کیا ہوا تھا، لیکن اچھی قیادت اور بصیرت اور مولا کی مدد اور اللہ کے کرم سے آج وہ سرخرو ہیں. ہمیں بھی فقط یہ کرنا ہے. دیکھیں پاکستان میں ایک مسئلہ، اب کال نہیں لے سکیں گے، وقت نہیں رہا میرے بھائی. جو بھی کال نہیں آ سکی، آپ کے جذبات، آپ کے احساسات، آپ کی دعائیں، آپ کا احتجاج سب ساتھ ہے. میں فقط اتنا عرض کروں گا کہ جس طرح پاکستان میں کوئی مشکل گھڑی ملک پر آتی ہے تو سارے سیاستدان
अपने तमाम मसाइल को भुलाकर एक लाहे अमल तैयार करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कौम के अंदर सलाहियतें, वसाइल, बसीरत, जज्बे और वलवले और ईमानी ताकत और क़ुव्वत बेबहा मौजूद है। पूरी दुनिया से ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास ये सब कुछ मौजूद है। तमाम अज़ादार, तमाम उलमा, तमाम ज़ाकिरीन फ़कत मिल बैठकर एक मज़बूत लाहे अमल बनाएं कि हमने अपने इदारों, अपने इमाम बारगाहों, अपने मसाजिद, अपनी शख्सियात की हिफाजत किस अंदाज में करनी है। काम मुश्किल नहीं है। दूसरा, एक लाहे अमल बनाना है कि ऐसी क़यादत हो कि लोग इतना ट्रस्ट करें कि एक आवाज़ पर कराची से पारा चनार तक पूरी कौम मैदान अमल में हो। मुल्क में अगर हमारी बका नहीं, हमारी इज़्ज़तें महफूज नहीं, तो फिर कोई चीज़ महफूज नहीं। निकलना चाहिए। और अब जिस तरह फ़ौज ने कदम उठाए हैं और एक इत्तेफाक पैदा हुआ है, और ख़ुसूसन जो लोग दुश्मन हैं और जो इन चीज़ों को बर्दाश्त नहीं करते और उनके चेहरे और सोच सामने आई है, उनसे भी नफ़रत का इजहार अब होना चाहिए। और एक मज़बूत लाहे अमल बनाकर इंशाअल्लाह हम तमाम शहदा के खून की लाज रखेंगे, क़ुरबानियाँ देंगे, अपने मिशन पर कायम व दायम और बाकी रहेंगे। और कहा था कि जब भी कभी ज़मीर के सौदे की बात हो तो डट जाओ तुम हुसैन के इनकार की तरह। मेरे मौला ने फरमाया था, सर कट के नो के नेज़ा पर चढ़ सकता है, लेकिन किसी यजीद जालिम, किसी डिक्टेटर के सामने झुकने के लिए तैयार नहीं है। इसीलिए अल्लामा इकबाल ने भी कहा था कि दीन आलिम फ़िक्र तदबीर व जिहाद और दीन मुल्ला फ़ी सबीलिल्लाह फ़साद। यही ज़ियाउल हक़ ने किया था। अपने मकारों को कहा था कि किस तरह मैं कदम जमा सकता हूँ। कहा जिस तरह तारीख़ में दरबारी बिकने और झुकने वाले मुल्लाओं को ख़रीदा गया और उनको ओहदे दिए गए। ठीक है, आखिरी कॉल ले लेते हैं, उसके बाद प्रोग्राम को मुकम्मल करें। जी, सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह व बरकातहू। क़िबला साहब हुसैन करबलाई अर्ज़ कर रहा हूँ। जी करबलाई साहब, अल्लाह आपको सलामत रखे, मेरे मौला के आपको सलामत रखे, मौला आपकी याती करे, सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद। आप सलामत रहे, हमारा टीवी सलामत रहे, जिसकी वजह से हम अपने बहन भाइयों के साथ दुख का इजहार कर सकते हैं। और मैं क़िबला साहब सबसे पहले आपसे बहुत ताज़ियत पेश करता हूँ और मोहम्मद वाले मोहम्मद के गिराने में इमाम ज़माना की खिदमत में ताज़ियत पेश करता हूँ। जो हमारे शोधा शिकारपुर में हुए हैं, उन पर हमें बहुत ज़्यादा अफसोस है, गम है, और हम उनके गम में शरीक हैं। क़िबला साहब, ये जो रोज़ाना की शहादतें हो रही हैं, ये हमारी गवर्नमेंट कैसी है? क्या गवर्नमेंट का इंतज़ाम है? गवर्नमेंट का मकसद होता है कि आवाम की जानो माल की हिफाजत करे, तो कैसी वो गवर्नमेंट है जो लापरवाही है, लापरवाही से काम ले रही है। हर मिनट में हर जगह पे इस तरह से वो दहशतगर्दी करके चले जाते हैं और वहाँ पे लाशें गिर जाती हैं, वहाँ पे इतना नुकसान हो जाता है, जानी नुकसान होता है। तो ये गवर्नमेंट लापरवाही कर रही है। तो मेरा सवाल क़िबला साहब, मेरी गुजारिश ये है कि जिस तरह से MQM ने अपने एक उनके कारकुन को कत्ल किया गया है, तो उन्होंने जोर डाला गवर्नमेंट पर कि अगर दोबारा हुआ तो हम ये करेंगे, हम इस तरह से कर देंगे। तो वो भागा हुआ नवाज शरीफ कराची में आया और उसे इतनी हिम्मत नहीं हुई कि कराची से वो शिकारपुर भी चला जाता। वो भी तो बंदे ही थे, वो भी तो इंसान ही थे। एक बंदे के लिए वो कराची आ गया, लेकिन यानी शऊर नहीं है, यानी इतनी हमदर्दी नहीं है। अर्ज खिदमत ये है क़िबला साहब कि इनकी खिदमत में ये जो गवर्नमेंट है, ये अपने होश करे और हमारे मोमिन जो है वो मिलकर इन पर इस तरह का दबाव डाले जिस तरह MQM ने डाला है, ताकि ये भी हम शिया ने हैदर करार की हिफाजत करें और अल्लाह ताला मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदके में हम तमाम शिया ने हैदर करार को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और हमारे इमाम ज़माना का ज़हूर जल्द हो, ताकि दुनिया में हक आ जाए और बातिल चला जाए। अल्लाह ताला बहक के मोहम्मद वाले मोहम्मद आपको सलामत रखे और हम आपके साथ के साथ गमगुसार हैं और गम में शरीक हैं। मौला आपको सलामत रखे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहम। बहुत शुक्रिया करबलाई साहब,
آپ کو اعزاز ہے، اللہ آپ کو پھر کربلا سے مشرف فرمائے۔ یہ پیغام کربلا ہے، یہ کردار کربلا ہے۔ میں تو خدا حافظ کربلائی صاحب، تھینک یو، آپ کا میسیج، آپ کا درد دل، آپ کا یہ حوصلہ، ہمت، ایمانی قوت، یہ جذبات، یہ احتجاج پوری قوم اور دنیا تک پہنچا۔ میں فقط آخر میں اتنا عرض کروں گا کہ کم از کم ہم UK اور یورپ کے تمام تنظیمیں، تمام ادارے، کمیٹیاں، ماتمی سنگتیں، علماء، شعراء، ذاکرین، سب سے پہلے ہم مل کر ایک بھرپور احتجاج کریں، نمبر 1۔ دوسرا، اپنی آواز اجتماعی طور پر پاکستان کے تمام قائدین کی خدمت میں پہنچائیں کہ آپ ایک قومی کنونشن طلب کریں جس میں سارے ایک جان ہو کر تمام مسائل کو بلا کر مخلصانہ اور مجاہدانہ انداز میں مل کر ایک لاہ عمل پوری قوم کو بھی دیں، اور جب تک پوری طرح حکومت ان تمام معاملات میں سنجیدگی اختیار نہیں کرتی، اپنا احتجاج، یہ قربانی بہتر ہے سڑکوں پر بیٹھنا، اپنے کام میں نہ جانا، جانوں کی حفاظت ضروری ہے۔ بقائے حسینیت، مشن حسینیت، اپنے قوم کی عزت کی بقا کے لیے یہ ہم پر واجب اور لازم بن جاتا ہے کہ ہم تمام ایک لاہ عمل بنا کر دیں، جس طرح ہماری بیٹی نے بھی کہا کہ اپنی طاقت اور زور بازو سے اپنے حقوق کی حفاظت کریں اور ملک پاکستان میں اس بات کو یقینی بنائیں کہ دشمنوں کی سازشیں ناکام ہو۔ دوسرا، تمام ادارے اور تنظیمیں اپنی سطح پر، شکارپور ایک پسماندہ علاقہ ہے، براہ راست نمبر موجود ہیں وہاں کے علماء کے، وہاں کے ذمہ دار مخلص لوگوں کے، ان کی ہر لحاظ سے حوصلہ افزائی اور مدد ہر لحاظ سے ان کی پروٹیکشن کے لیے ہمیں کرنی چاہیے۔ اور تیسرا یہ ہے کہ ہم ان مسائل پر ایک زبان اور ایک جان ہو کر پاکستان کے تمام قائدین، چاہے وہ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ ہے، تحریک جعفریہ ہے، وحدت مسلمین ہے، جتنے ماتمی سنگتیں، عزادار، ہمارے جتنے ذاکرین آج بھی نظر آ رہے تھے ماشاءاللہ، مل کر وہ احتجاج کر رہے ہیں، دھرنے دے رہے ہیں، روڈ بلاک ہیں، تو ان سب کو کہ ایک بہت بڑا قومی کنونشن بلا کے ایک آخری لاہ عمل کا اعلان کریں، اپنی طاقت کا مظاہرہ کریں، اپنے حقوق کی حفاظت کے لیے میدان عمل میں اتریں۔ جو ہم سے مدد جس انداز میں چاہیے، ہمارا مال و جان اس مشن کے لیے حاضر ہے۔ میں دعا کرتا ہوں ہدایت چینل کے اس مقدس پلیٹ فارم سے، جہاں دنیا بھر کو ایک احتجاج، فکر، لوگوں کا درد دل، حسینیت کا پیغام، حق کی آواز، مظلوموں کی حمایت، ظالموں کے خلاف برسر پیکار ہونے کا عزم بیان ہوا، یہ پلیٹ فارم بھی سلامت رہے، یہ آوازیں بھی سلامت رہیں، شہداء کی یادیں زندہ رہیں، مولا کے اس پیغام کے ساتھ کہ میرے مولا امیر المؤمنین علی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ کونا للظالم خصما وللمظلوم اونا، ظالموں سے برسر پیکار رہنا، مظلوموں کا مددگار رہنا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔